बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वालों को, सुनने वालों को, समझने वालों को इरफान अहमद खान का सलाम। आज का जो मेरा मौजू है, मेरे भी लोग वैसे तो एजुकेशन से मुताल्लिक हैं, लेकिन आज मैं रमज़ान के हवाले से आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहूँगा। ख़ास तौर पर रमज़ान में ये जो हम रोज़ा रख रहे हैं, इसका मकसद क्या है। वैसे तो अल्लाह की जो भी इबादत हम करते हैं, उसमें कोई ना कोई हिकमत पोशीदा होती है और बड़ी ज़बरदस्त हिकमतें हैं उसमें। रोज़े के मकासद आपने पढ़ा भी होगा, उलमा इकराम से सुना भी होगा। वो सारे मकासद अपनी जगह सही हैं, दुरुस्त हैं। जो मैं मकासद या मकसद अभी आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा, तो बहुत सिंपल सी और सादा सी बात है। कोई बहुत बड़ा फ़लसफ़ा मैं आपसे बयान नहीं करूँगा। और मुझे लगता है कि ये रोज़े का एक मकसद ये भी है। अभी मैं जब सहरी करूँगा, रोज़े की नियत करूँगा, फिर मैं सहरी करूँगा। अब मैं जो रोज़ा रख रहा हूँ, वो क्यों रख रहा हूँ? क्योंकि मैं एक मुसलमान हूँ, और हर आकिल और बालिग मुसलमान पर अगर कोई शरई उज़ुर ना हो तो रोज़ा उसके ऊपर फ़र्ज़ है। लिहाजा मैं जो रोज़ा रख रहा हूँ, वो क्यों रख रहा हूँ? अल्लाह का हुक्म है, इसलिए रख रहा हूँ। अब सहरी करने के बाद फिर मैं फजर की नमाज़ पढ़ूँगा। क्यों पढ़ूँगा? अल्लाह का हुक्म है, नमाज़ पढ़ ली। फिर उसके बाद मैं थोड़ी सी नींद लेके अपने रोज़मर्रा के काम काज शुरू कर दूँगा। उस दरमियान में पानी का गिलास, पानी नज़र आएगा मुझे, प्यास भी लग रही होगी, मैं पानी नहीं पीऊँगा। क्यों नहीं पीऊँगा? अल्लाह का हुक्म है, पानी नहीं पीना रोज़े में। पानी नहीं पीना तो नहीं पीना। इसके बाद जब हम और टाइम गुजरेगा, ज़ोहर होगी, नमाज़ पढ़ेंगे। अल्लाह का हुक्म है, नमाज़ पढ़नी है तो पढ़नी है। फिर लंच टाइम होगा, भूख लगेगी, खाना भी है, खा भी सकते हैं। खाएंगे नहीं? क्यों नहीं खाएंगे? अल्लाह का हुक्म है। क्या हुक्म है? अगर रोज़े की हालत में हो तो खाना नहीं खाना इफ्तार से पहले। ये अल्लाह का हुक्म है। हमने अल्लाह के हुक्म को माना, ना हमने पानी पिया, ना हमने खाना खाया। अब जब हम रोज़े की हालत में हैं, तो बहुत सारे ऐसे काम हैं जो अल्लाह ने मना किए, हम करते हैं। मिसाल के तौर पे झूठ बोलना। लेकिन ख़ास तौर पे अगर रोज़े की हालत में हो तो एक आम मुसलमान कोशिश ये करता है उसे झूठ ना बोलना पड़े। लिहाजा जब भी अगर वो कहीं झूठ बोलने का मौका आया, वो झूठ नहीं बोलेगा। अब रोज़े की हालत में ये भी मना है कि आप किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें। अपनी आम जिंदगी में हम ये देखते हैं कि मिसाल के तौर पे हम ट्रैफिक में हैं, मैं बाइक पे जा रहा हूँ, पीछे से किसी ने बाइक मार दी तो मैं हाइपर हो जाऊँगा। मैं उससे बोलूँगा भाई देख के चलाओ, झगड़ा हो जाता है। मतलब आम तौर पे जो अगर ख़ास तौर पे नौजवान है, वो पीछे मुड़ के देखेगा और बोलेगा अंधे हो क्या, नज़र नहीं आ रहा, ब्रेक नहीं है गाड़ी में, इस तरह की बातें करते हैं। ये होता है, नॉर्मल है, झगड़े शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर हम रोज़े की हालत में हैं तो हम कहेंगे कि माफ़ करो भाई, मैं रोज़े की हालत में हूँ, मैं कोई झगड़ा नहीं चाह रहा। यानी आप थोड़ा सा गौर करें तो सहरी से लेके इफ्तारी तक मेरी कोशिश ये है कि मेरा रोज़ा बिल्कुल सही हो। और वो रोज़ा सही कैसे होगा? कि मैं कोशिश ये करूँगा कि कोई भी ऐसा काम ना करूँ जिससे ऐसा लगे कि मैंने अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर दी। अगर मैं ऐसा करूँगा तो फिर मुझे लगेगा कि मेरा रोज़ा सही नहीं है। यानी रोज़ा मुझे क्या सिखा रहा है? रोज़ा मुझे सिखा ये रहा है कि अल्लाह का हुक्म मानना है। अब अगर रमज़ान के 30 रोज़े हैं
اور اللہ نے ہمت طاقت دی، میں 30 کے 30 روزے رکھوں گا، پورے رکھوں گا، اور اس کے جو شرعی تقاضے ہیں وہ پورے کروں گا۔ یعنی کیا کر رہا ہوں میں اللہ کا حکم مان رہا ہوں، پریکٹس کر رہا ہوں کہ میں وہ کام نہ کروں جن سے اللہ ناراض ہو، اور وہ کام کروں جس کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ اب یہ پریکٹس چل رہی ہے کہ میں پورے مہینے ایسے کاموں سے اپنے آپ کو بچا رہا ہوں جو اللہ کے حکم خلاف ورزی ہو، اور ایسے کام کر رہا ہوں جن کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ اب یہ جو پریکٹس اگر میں پورے مہینے کروں گا تو انسان جس چیز کی پریکٹس کرتا ہے، ایکسرسائز کرتا ہے، تو پھر وہ اس کی عادت و اطوار میں شامل ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اس کی ایک بڑی زبردست اللہ کی حکمت ہے کہ میں نے جس کام کی پریکٹس کری تو اس کے اگلے مہینے میں اسی روٹین کو جاری و ساری رکھوں گا۔ یعنی کوشش یہ کروں گا کہ جو میں نے رمضان میں سیکھا، میں نے رمضان میں کیا سیکھا کہ اللہ کا حکم ماننا ہے، اور جو اللہ کہہ رہا ہے مجھے وہ کرنا ہے۔ اور یہ پریکٹس نہ صرف اگلے مہینے بلکہ پورے 11 مہینے میں ایسا کروں گا، 12ویں مہینے میں پھر میں دوبارہ سے وہ پریکٹس کروں گا۔ لہذا اصل میں رمضان ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ اللہ کا حکم مانو، اور ہر سال میں ایک مہینہ رمضان کا ایسا آئے گا کہ مجھے یہ پریکٹس ہر سال کرنی ہے۔ انسان کی فطرت شروع میں جو وہ کام کر رہا ہوتا ہے اس کے دماغ میں رہتا ہے، یاد رہتا ہے، لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرتا جاتا ہے، وقت آگے بڑھتا جاتا ہے اپنی ڈیلی روٹین کی لائف میں، تو باتیں اس کے ذہن سے نکلتی رہتی ہیں، اور عموماً پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی کر رہا ہوتا ہے، اور جب وہ بہت زیادہ احکامات کی خلاف ورزی کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو پھر رمضان آ جاتا ہے، پھر دوبارہ سے اس کو وہ پریکٹس کرائی جاتی ہے۔ روزہ رکھو، اللہ کا حکم ہے، سحری کرو، اللہ کا حکم ہے، پانی نہیں پیو، اللہ کا حکم ہے، کھانا نہیں کھاؤ، اللہ کا حکم ہے، افطاری کر لی، کھانا بھی کھا لو، پانی بھی پی لو، اللہ کا حکم ہے۔ اب یہ جو پریکٹس انسان کر رہا ہے یہ اللہ کے حکم کے تحت کر رہے، اسے یہ بات اس کو سکھائی جا رہی ہے کہ اللہ کا حکم مانو۔ جب ہم اللہ کا حکم مانتے ہوئے روزے کی حالت میں پانی نہیں پی سکتے تو پھر ہم اللہ کا حکم مانتے ہوئے کوئی اور غلط کام بھی نہیں کریں گے۔ اگر مثال کے طور پر کہیں مجھے رشوت لینی پڑ رہی ہے یا دینی پڑ رہی ہے تو میں اللہ کے حکم کو سامنے رکھوں گا اور میں کوشش کروں گا مجھے یہ غلط کام نہ کرنا پڑے۔ اللہ کا حکم ہے حلال کماؤ تو میں کوشش کروں گا حلال کماؤ۔ اسی طریقے سے میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھے یاد آئے گا میں نے رمضان میں ایک پریکٹس کری ہے۔ کیا پریکٹس کری ہے؟ جھوٹ نہیں بولنا، کوشش کروں گا جھوٹ نہ بولوں۔ تو میں جب کوئی غلط کام کر رہا ہوں گا تو مجھے یاد آئے گا کہ اللہ کا حکم کیا ہے اور مجھے اس حکم کو ماننا ہے۔ تو روزے کا اصل مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو اس بات کی پریکٹس کرائی جائے کہ وہ اللہ کا حکم مانے۔ قرآن پاک میں بھی اللہ ہم سے یہی فرما رہا ہے وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی۔ تو یہی اصل روزے کا مقصد ہے، رمضان کا مقصد ہے کہ مسلمانوں کو پریکٹس کروائی جائے کہ وہ ہر حالت میں اللہ کا حکم مانے۔ اللہ حافظ۔